पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक जबरदस्त किस्म का जलसा किया। पहले कराची की सूरत हाल की तरफ आते हैं। कराची में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुद्दत बाद बल्कि 3 साल बाद एक बहुत ही बड़ा जलसा किया है और ये जलसा वाकई कामयाब जलसा था और इस जलसे से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रिवाइवल स्टार्ट हो गया। लेकिन इस जलसे के पीछे क्या हुआ, कल सारा दिन क्या होता रहा, आगे चल के मैं डेफिनेटली आपको बताऊंगा। और साथ ये भी बताऊंगा कि इस कामयाब जलसे के बाद सुहेल अफरीदी साहब के साथ क्या होने वाला है, क्योंकि सुहेल अफरीदी साहब के खिलाफ एक फैसला भी आ गया। अब ये फैसला क्या है आगे चल के थोड़ा मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले इस्लामाबाद के अंदर एक खौफनाक धमाका हुआ। उस धमाके की रुदाद आपके सामने रखना चाहता हूं। कल सुबह 7 बजे के करीब, बल्कि 7:15 बजे के करीब इस्लामाबाद में एक खौफनाक धमाका हुआ। इतना खौफनाक धमाका हुआ कि 3 घर मुकम्मल तौर पे मनहदम हो गए। एक जो घर जहां पे धमाका हुआ वो तो मुकम्मल तौर पे गिर गया, जबकि उसके साथ जो 2 मकान थे वो भी बुरी तरह डैमेज हुए और वो भी अब लिवेबल नहीं रहे। और इसके साथ साथ 2 और मकान हैं जो बुरी तरह डैमेज हुए हैं लेकिन लिवेबल हैं और उनको रिपेयर किया जा सकता है। जब ये धमाका हुआ तो उसके बाद ज़ाहिर है पूरे इस्लामाबाद के अंदर दौड़े लग गई। फौरी तौर पर एम्बुलेंसेज दौड़ पड़ी और फिर जो 1122 है उसके कारकुन, उसके जो मेहरबान है और उसके जो मददगार हैं वो भी वहां पे पहुंच गए। पुलिस जो थी वो बड़ी तेजी से वहां पे दौड़ी, फायर ब्रिगेड की गाड़ियां पहुंच गई। जब वहां पे पहुंची तो पता ये चला कि ये बेसिकली एक शादी का घर था और कल जो दूल्हा जो इस्लामाबाद का रिहायशी भी है और सीडीए के अंदर काम भी करता है, उसने यहां से गुजरात जाके शादी की और दुल्हन को लेकर वो आया। रात 2 बजे ये बेचारे वापस पहुंचे अपने घर में और उसके बाद ज़ाहिर थके हुए थे, सर्दी बहुत ज्यादा थी, तो ये लोग अपने हीटर ऑन करके सो गए। इस दौरान रात के वक्त लोड शेडिंग हुई और लोड शेडिंग की वजह से हीटर बंद हो गए और जब गैस आई वापस तो उसके बाद वो गैस लीकेज करती रही और इतनी ज्यादा लीकेज हुई कि जब 7:15 बजे किसी ने उठ के लाइट जलाने की कोशिश की तो उसके बाद स्पार्क हो गया और एक खौफनाक धमाका हुआ। इस धमाके की वजह से दूल्हा और दुल्हन समेत 8 जो लोग थे वो फौरी तौर पर दुनिया से रुखसत हो गए, हलाक हो गए, जाँ बहक हो गए और 20 लोग जो थे वो शदीद जख्मी हुए। इन जख्मियों को अब मुख्तलिफ अस्पतालों के अंदर इस वक्त रखा गया है और ये इनका इलाज हो रहा है। कुछ बर्न यूनिट के अंदर भी चले गए हैं क्योंकि उनके पूरे जिस्म जले हुए हैं और बड़ी खौफनाक किस्म की सूरत हाल है। बहरहाल जिस शख्स ने भी ये मंजर देखे उसकी आंखों में आंसू आ गए और जो दूल्हा और दुल्हन उनकी जो लाशें हैं वो भी ज़ाहिर है बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है उनकी भी। मैं ज़्यादा डिटेल के साथ आपके सामने बयान नहीं कर सकता, लेकिन एक शादी का घर जो था उसके अंदर इस किस्म की आफत का आना, इस किस्म के हादसे का होना वो वाकई बहुत अफसोसनाक है। जब ये धमाका हुआ तो फौरी तौर पर लोगों ने ये सोचना शुरू कर दिया कि शायद कोई दहशतगर्दी है, क्योंकि इस्लामाबाद के अंदर बहुत अरसे से हाई अलर्ट था और ये बताया जा रहा था कि दहशतगर्द इस्लामाबाद के अंदर आ सकते हैं। तो लोगों का ख्याल ये था कि कोई दहशतगर्दी हुई है, बम धमाका हुआ है और उसके बाद लोगों ने फौरी तौर पर आफाती इकदाम भी लेने शुरू कर दिए। लेकिन जब ये पता चला कि ये गैस लीकेज का धमाका था तो उसके बाद लोगों की सांस में सांस आई, वरना लोगों ने ये महसूस किया कि शायद इस्लामाबाद के ऊपर अटैक शुरू हो गया। तो ये जो जंग थी मई की, उसके बाद इस्लामाबाद के जो शहरी हैं उनकी नफ्सियात के अंदर एक खौफ सा बैठ गया है कि किसी वक्त भी इस्लामाबाद के अंदर कुछ भी हो सकता है। फिर इसके साथ साथ जो खैबर पख्तूनख्वा से आने वाली खबरें हैं वो भी ज़ाहिर बहुत अच्छी खबरें नहीं है, तो शहरियों को यूँ महसूस होता है कि शायद इस्लामाबाद जो है उसके ऊपर कोई आफत नाजल होने वाली है। तो जब इस किस्म का कोई हादसा होता है तो लोग बहुत परेशान हो जाते हैं और उस परेशानी में वो फौरन अपने अजीज़ों और रिश्तेदारों को फ़ोन करना शुरू कर देते हैं। बहरहाल जो लोग इस दुनिया से रुखसत हो गए उनके लिए दुआ करें और जो लोग इस वक्त जख्मी हैं उनकी इयादत भी करें और साथ साथ दुआ करें कि अल्लाह ताला इन्हें सेहत कामला अता करे, क्योंकि ये वाकई खौफनाक हादसा है, खौफनाक वाक़या है कि एक शादी का फंक्शन और उसके अंदर दूल्हा दुल्हन समेत 8 लोग जो हैं वो दुनिया से रुखसत हो जाए और 20 जो ज़ाहिर है उस शादी के लिए खुशियां मनाने के लिए यहाँ आए हुए थे वो जख्मी और अस्पतालों के अंदर पड़े। ये बड़ा ही अफसोसनाक किस्म का वाक़या है। आज जो स्पीकर हैं पार्लियामेंट के, ईरानी पार्लियामेंट के, मोहम्मद बाकर नाम है उनका, मोहम्मद बाकर कलीबाफ नाम है उनका, और इन्होंने एक बयान जारी किया है और इन्होंने अपनी पार्लियामेंट के अंदर बैठ के बयान जारी किया है कि अगर अमेरिका ने हमला किया ईरान के ऊपर तो फिर ईरान इसराइल और अमेरिकन अड्डों के ऊपर प्रॉपर हमला करेगा और इन अड्डों को निशाना बनाया जाएगा और ये अड्डे इस पूरे रीजन में मुख्तलिफ जगहों पर हैं तो ईरान से ज़्यादा दूर नहीं है। तो ये पहली स्टेटमेंट ईरान से आई है जो ज़ाहिर है इसी किसी सरकारी एहलकार के मुंह से निकली है और उसमें बाकायदा धमकी दी गई है और धमकी भी डोनाल्ड ट्रंप को दी गई है और अमेरिका को दी गई है। तो मुझे लगता है कि अब जो ईरानी है वो जिसको कहते हैं इनफ इज़ इनफ उस स्टेज पे आ गए हैं और अब उन्होंने धमकियां देना शुरू कर दिया, जवाबी धमकियां देना शुरू कर दिया, क्योंकि उन्होंने महसूस ये किया कि अगर हमने मजीद बर्दाश्त किया, अगर हमने मजीद सब्र से काम लिया तो डेफिनेटली अमेरिका जो हमें खा जाएगा। तो हमें चाहिए कि हिट बैक करें। तो अब ईरानियों ने हिट बैक करना शुरू कर दिया है। इसके साथ साथ जो प्रेसिडेंट हैं ईरान के मसूद पज़ेश्कियान, उन्होंने भी एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि जो कुछ हमारे ईरान के अंदर हो रहा है इसके पीछे अमेरिका और इसराइल का हाथ है, ये दोनों मिलकर ईरान के अंदर फसादात फैलाने की कोशिश कर रहे हैं और इनका मकसद ये है कि ईरान के अंदर अफरा तफरी हो और उसके साथ साथ बदमनी हो ताकि ये ईरान के अंदर हुकूमत को तब्दील कर सकें या ईरान के ऊपर काबज हो सकें। लेकिन ईरानियन को ये लोग समझते नहीं है, इनको पता नहीं है कि ईरानी जब हिट बैक करते हैं, जब ईरानी खड़े होते हैं, जब रेजिस्ट करते हैं तो फिर वो किसी चीज़ की परवाह नहीं करते। तो प्रेसिडेंट साहब की तरफ से भी ये बयान आ
گیا ہے کہ جناب ہم مکمل طور پہ تیار ہیں اور ہمیں یہ پتہ ہے کہ یہ کون کر رہا ہے اور اس کا مقصد کیا ہے، اس چیز کا بھی ہمیں اندازہ ہے۔ تو اب سرکار کی طرف سے بیانات آنے شروع ہو گئے ہیں اور اس سے یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ ایران سویا ہوا نہیں ہے بلکہ ایران جاگا ہوا ہے اور اس کو اندازہ ہے کہ اس کے ساتھ کس قسم کے معاملات ہو رہے ہیں، کس قسم کی سازشیں اس کے خلاف طے کی جا رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انسانی حقوق کی کمیٹی جو ہے ناروے کے اندر، اس نے ایک اعداد و شمار جاری کیے ہیں، اس کے مطابق 192 لوگ اب تک ایران کے اندر مارے جا چکے ہیں، جو بہت بڑی تعداد ہے، اور اگر حالات کنٹرول نہیں ہوتے تو پھر ہلاکتوں کی تعداد جو ہے اس کے اندر اضافہ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی پاسداران انقلاب نے ایک خاتون کو بھی گرفتار کیا ہے، اور یہ خاتون جو ہے یہ عام سیولین کپڑوں کے اندر عام سی خواتین بن کے ایک پسٹل اس نے رکھا ہوا تھا اپنے سامان کے اندر، اپنے پاس، اپنی جیب میں، اپنے بیگ کے اندر، اور یہ اندر سے ہی سیکورٹی فورسز کو نشانہ بنا کے ان کے اوپر گولی چلا دیتی تھی، اور اس کو بڑے طریقے سے آئیڈینٹیفائی کر کے اس کو گرفتار کیا گیا۔ جب گرفتار کیا گیا تو اس سے پسٹل بھی برآمد ہوا ہے جو غیر ملکی ہے، اور جب اسے انویسٹیگیٹ کیا گیا تو اس نے تسلیم کر لیا کہ اس کا تعلق جو ہے ایک باہر کی ایجنسی سے ہے۔ اب ایرانینز کا یہ کہنا ہے کہ یہ CIA کے ایجنٹ ہے اور یہ ایران کے اندر ہے، اور جہاں پہ بھی پروٹیسٹ ہوتا تھی اس کے اندر شریک ہو جاتی تھی، اس میں شامل ہو جاتی تھی، اور کسی بھی جو سیکورٹی فورسز کا کوئی جوان اس کے سامنے آتا تھا تو اس کو آئیڈینٹیفائی کر کے یہ اس کو ریوالور سے گولی مار دیتی تھی، اور یہ ریوالور جو تھا اس کے اوپر سائلنسر لگا ہوا تھا، اس کی آواز نہیں آتی تھی، اور وہ سیکورٹی جو فورس کا بندہ ہوتا تھا وہ زمین کے اوپر گر کے ہلاک ہو جاتا تھا، اور اس کے بعد وہاں پہ افراتفری مچ جاتی تھی۔ تو یہ چیز بھی ثابت کرتی ہے کہ ایران کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے بہت کچھ ہے، اس کے پیچھے بہت کچھ اور فورسز ہیں، اور وہ چاہتی ہیں کہ ایران کے اندر اس ٹائپ کے واقعات ہوں کہ یہاں سے گورنمنٹ جو ہے وہ تبدیل ہو سکے۔ تو یہ ایک صورتحال ایران کے اندر نئی ڈیولپ ہوئی، اور ساتھ ہی ساتھ اسی سے ریلیٹڈ ایک دوسری خبر بھی ہے جو آپ کے سامنے رکھنی زیادہ ضروری ہے کہ اسرائیل نے فوری طور پہ اپنے ملک کے اندر ہائی الرٹ کر دیا ہے، اور لوگوں کی آمد و رفت کے اوپر بھی پابندی لگی ہے، اور جو اب فلائٹس آ رہی ہیں اور فلائٹس جا رہی ہیں ان کی ایکسٹرا سرویلنس کی جا رہی ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ اسرائیل کو اندازہ ہو گیا ہے کہ حالات خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور ان حالات کی خرابی کی وجہ سے کسی وقت بھی ایران سے کوئی نہ کوئی ایسا حملہ ہو سکتا ہے اسرائیل کے اوپر جسے روکنا ظاہر ہے اسرائیل کو پڑے گا۔ تو اب اسرائیل بھی اس کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو تیار کرتا ہوا محسوس ہو رہا ہے۔ یہاں پہ ایک اور خبر جو ہے وہ وینزویلا سے ریلیٹڈ ہی ہے۔ وینزویلا کے بعد پوری دنیا امریکہ کے اوپر نظریں لگا کے بیٹھی ہوئی تھی کہ امریکہ اب کس کو اپنا ہدف بناتا ہے، کس کو اپنا نشانہ بناتا ہے۔ تو کل ڈونلڈ ٹرمپ نے اگلے ملک کی نشاندہی کر دی جس کو عنقریب امریکہ نشانہ بنانے والا ہے۔ صدر ٹرمپ نے اپنے جو وزیر خارجہ ہیں مارکو روبیو، ان کی طرف دیکھ کے، ان کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے، ان کو تھپکی دے کے یہ کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ کیوبا کے صدر بنے، اور اگر یہ کیوبا کے صدر بن جاتے ہیں تو مجھے بہت زیادہ خوشی ہوگی۔ تو یہ ایک چھوٹا سا جیسچر ہے، لیکن یہ جیسچر ثابت کرتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کیا سوچ رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ سوچ رہا ہے کہ اب وینزویلا کی طرح اسے کیوبا کے اوپر بھی حملہ کرنا چاہیے اور مارکو روبیو کو وہاں کا سربراہ بنانا چاہیے۔ ظاہر فوری طور پہ سربراہ تو وہ نہیں بن سکیں گے، لیکن جس طرح وینزویلا کے تمام افیئرز اس وقت مارکو روبیو چلا رہے ہیں، اور یہ عام بات ہے امریکہ کے اندر کہ یہ وائس رائے ہیں وینزویلا کے، بالکل اسی طرح جب وہ ڈونلڈ ٹرمپ مارکو روبیو کو دوبارہ نامینیٹ کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ میری خواہش ہے کہ یہ کیوبا کے صدر بنے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ کیوبا کو بھی فتح کرنا چاہتے ہیں، اور ان کی پوری خواہش ہے کہ جس طرح وینزویلا کے افیئر اس وقت مارکو روبیو کے ہاتھ میں ہیں، بالکل اسی طرح کیوبا کے تمام معاملات جو ہیں وہ مارکو روبیو ہی ہینڈل کریں، وہی اس کو دیکھیں، وہی ان کے لیے فنڈ ریزنگ کریں، وہی ان کے لیے بزنس پارٹنر کا کردار ادا کریں، اور وہی ان کی گورنمنٹ بنائیں، اور وہی ان کی کیبنٹ کو چلائیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ جو اشارہ ہے اس کا مطلب یہی ہے کہ وینزویلا کے بعد اب کیوبا جو ہے وہ امریکہ کا اگلا ٹارگٹ ہے۔ اور جو ہی یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے بیان آیا تھا تو اس کے بعد یہ اسپیکولیشن جاری ہو گئی ہے فوری طور پہ، یورپ کے اندر بھی، لیٹن امریکہ کے اندر بھی، اور امریکہ کے اندر بھی اب لوگوں نے اوپنلی یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمیں یہاں تک اپنے آپ کو محدود نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہمیں چاہیے کہ ہم آگے بڑھیں اور کیوبا کو بھی ٹارگٹ کریں، کیونکہ صرف وینزویلا تک اگر ہم محدود رہیں گے تو اس سے امریکہ کے جو اہداف ہیں وہ پورے نہیں ہو سکیں گے، اس سے امریکہ کے اہداف حاصل نہیں ہوں گے۔ تو ہمیں اب کیوبا کے اوپر بھی شبخون مارنا چاہیے۔ تو یہ بات بڑی حد تک درست بھی لگتی ہے، کیونکہ ٹرمپ جو سوچتے ہیں وہ ان کے منہ سے نکل جاتا ہے۔ وہ اس معاملے میں بہت ہی کیئر لیس آدمی آپ کہہ سکتے ہیں، ایک ایسا پریزیڈنٹ ہے کہ جسے اپنے خیالات کے اوپر مکمل قابو نہیں ہوتا۔